Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक आप लोगों के सामने डिस्कस करना चाहता हूँ वो है कि महात्मा गांधी कौन था और इसने क्या क्या अपने कारनामे अंजाम दिए, कब पैदा हुआ और कहाँ पर ये मरा। इन सब बातों के बारे में आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। जो महात्मा गांधी है 2 अक्टूबर 1869 को पैदा हुआ भारत के अंदर, और इसका जो नाम है इसके वालिद का नाम करमचंद गांधी था, और इसका जो वालिद है वो एक मालदार घराने से ताल्लुक़ रखता था, और वालदा भी इसकी एक मजहबी खातून थी जो कि मंदिर में पूजा पाठ हर वक्त करती रहती थी। अब जो महात्मा गांधी है इसने इब्तदाई तलीम इलाहाबाद से हासिल की, अंग्रेज़ी तलीम हासिल की, और बहुत ज़्यादा जो है इसको लगाव था तलीम हासिल करने में, और इसके नतीजे में ये जो है अपनी मज़ीद तलीम हासिल करता गया, और एंड पर जो है ये एक बहुत बड़ा वकील बना। और 13 साल की उम्र में ही इसकी शादी कर दी गई, लेकिन ये शुरू में ही एक बागियाना जहन का मालिक शख्स था। शराब नोशी और गोश्त खोरी का माहिर था, और पढ़ाई भी करता था, और साथ अय्याशी को भी मुकम्मल तौर पर यह पसंद करता था। और इसको आला तलीम के लिए लंदन भेजा गया ताकि ये कानून की डिग्री वहाँ से ले सके, और वहाँ से इसने कानून की डिग्री ली और वापस आकर वकालत शुरू कर दी हिंदुस्तान के अंदर, और अपना जो है पहला केस जो है मुकम्मल तौर पर हार गए। मतलब यह है कि वकालत का पहला जो केस था वो हार गए, लेकिन डिग्री तो इसके पास थी ही। अब क्या था कि इनको जनूबी अफ्रीका में जाना पड़ गया, और वहाँ पर ये जनूबी अफ्रीका चले गए। और वहाँ पर जब ये जनूबी अफ्रीका जा रहे थे तो उस वक्त ट्रेनों पर सफ़र किया जाता था, तो ट्रेन पर ये सफ़र कर रहे थे और फर्स्ट क्लास डब्बे में बैठे हुए थे। सफ़र के दौरान एक अंग्रेज़ ने इनको देखा, और उसने जनाब ये नोट किया कि ये तो हिंदुस्तान का है और ये फर्स्ट क्लास डब्बे में बैठा हुआ है। तो उसने इसको वहाँ से उतरवा दिया, और वहाँ से उसने इसको कहा कि आप जनाब थर्ड क्लास डब्बे में जाएं, और वो इसके साथ गुस्से हुआ, जिसके नतीजे में गांधी को बहुत ज़्यादा सदमा हुआ। और उस दिन से ही उसने अहद कर लिया था कि इंशाअल्लाह वो कभी ना कभी इन अंग्रेज़ों से हिंदुस्तान को आज़ाद करा कर रहेगा। और ये बात गांधी जी के जहन में आ गई, और इसी पर जो है वो डट गए, और आखिरकार पाकिस्तान और इंडिया ने मिलकर अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की 14 अगस्त और 15 अगस्त 1947 को। और यह बहुत बड़ा जो क्रेडिट है, इधर जब आप मुसलमानों की बात करते हैं तो पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान बनाने वाले बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का नाम आता है, और इंडिया की तरफ से गांधी जी का नाम आता है, जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, तगो-दो की, और दिन रात कोशिशों के नतीजे में ही पाकिस्तान और इंडिया जो है दो आज़ाद रियासतें, दो अलग जो है रियासतें बनी। और इसका क्रेडिट गांधी जी और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को जाता है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जब वापस साउथ अफ्रीका से हिंदुस्तान आए तो उन्होंने जनाब अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करना शुरू कर दी, अपनी जमात बना डाली। और उसके नतीजे में क्या हुआ कि अंग्रेज़ जो है इनके मुखालिफ होते गए, और इसी तरह जो है गांधी जी ने सिविल नाफरमानी की तहरीकों में भरपूर हिस्सा लिया, अवाम को उकसाया, और उसके नतीजे में अवाम जो है मुकम्मल तौर पर गांधी के साथ मिलती चली गई। और गांधी ने उनको जो है अलहदा रियासत के क़याम का जो मुतालबा था उस पर कायम रहने के लिए अपनी अवाम को उकसाया, और उसके नतीजे में अवाम गांधी के साथ मिलती चली गई। और आखिरकार जो है 15 अगस्त 1947 को भारत जो है वो अलहदा हो गया। जब जो है ये जो गांधी था इसने देखा, एक दफ़ा इसने जनाब हिंदुस्तान का जो है चक्कर लगाया। मतलब क्या है कि रेलगाड़ी के ऊपर इसने ओवरऑल वीज़ा किया हिंदुस्तान के लोगों को, तो इसको पता चला कि हिंदुस्तान के लोग जो हैं बहुत ज़्यादा गरीब हैं और गुर्बत की चक्की में पेश रहे हैं, और इस चीज़ को जो है
ان کو بہت زیادہ صدمہ ہوا، اور اس کے نتیجے میں اس نے جناب اپنی پارٹی کو مضبوط کیا اور آخرکار عوام کو ان کے ساتھ ملاتا چلا گیا۔ اور ہندوستان چھوڑ دو کی تحریکوں کے اندر بھی گاندھی نے بھرپور حصہ لیا، بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور ہر فورم پر جو ہے قائد اعظم کو اس نے نیچا دکھانے کی کوشش کی، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے قائد اعظم جو ہے ایک اعلیٰ اور مایہ ناز وکالت کے بہت بڑے ماہر تھے۔ وکیل تو یہ بھی تھا ہی، لیکن اس سے وہ بہت بڑے وکیل تھے قائد اعظم صاحب، اور انہوں نے وہ کسی بھی طرح کی گاندھی کی جو چپکلشیں ہیں، گاندھی کی جو کارروائیاں ہیں، ان میں نہ آئے، اور آخرکار جو ہے وہ بھی ڈٹے رہے، ادھر سے یہ بھی ڈٹا رہا، اور دونوں نے ہندوستان کو جناب آزاد کرا لیا، اور اس کے نتیجے میں دو ریاستیں بن گئیں، ایک جو ہے بھارت اور دوسرا پاکستان۔ اور ہندوستان چھوڑ دو تحریکوں کے دوران ہی گاندھی جی کو جناب جیل میں ڈالا گیا، اس کی بیوی کو بھی جیل میں ڈالا گیا، اور وہاں پر اس کی بیوی جیل کے اندر ہی فوت ہو گئی تھیں، ماری گئی تھیں، اور بہت زیادہ جو ہے اس نے مصیبتیں برداشت کی۔ جس طرح کوئی بھی جو ایک شخص ہے، جب بھی وہ اپنے دل کے اندر کوئی عزائم رکھتا ہے، کوئی مسمم ارادے رکھتا ہے، تو اس کو تکالیف کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے، یہ تو اٹل بات ہے۔ اور آخرکار جو ہے یہ جو ہے مکمل طور پر کامیاب ہوا، اور اس کامیابی کے نتیجے میں کیا تھا کہ یہ جو ہے آخرکار یہ ساری کامیابیاں سمیٹتے ہوئے 30 جنوری 1948 کو جو ہے اس کو قتل کر دیا گیا، اور جو قتل کرنے والا تھا اس کا نام تھا نتھو رام، اور اس نے جناب آپ کو گاندھی جی کو فائر کر دیا۔ اور اسی طرح جو ہے یہ نتھو رام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بھی ایک ہندو تھا، اور اس کو لڑکیوں کی طرح پالا پوسا گیا تھا، کیونکہ اس کے پہلے 3 بھائی جو ہیں وہ مر چکے تھے، اور اس کے باپ نے، یہ بھی لڑکا تھا نتھو رام، اس کو جناب عورتوں والی کپڑے پہنائے جاتے تھے، عورتوں والی ساری چیزیں اس کو دی جاتی تھیں، تہمات تھی نا ہندوؤں میں، تو اس سے بچنے کے لیے کہ یہ بھی نہ مر جائے، اور خدا کے فضل و کرم سے یہ بچ گیا، اور اس نے یہ ہندوؤں کا ہی آدمی تھا، حالانکہ جو گاندھی ہے وہ بھی، مہاتما گاندھی بھی ہندو ہی تھا، لیکن یہ جو تھا نتھو رام، یہ جناب گاندھی جی کو ناپسند کرتا تھا، اور یہ کہتا تھا کہ اس نے جناب صحیح طریقے سے جو ہندو ہیں ان کی جو حقوق ہیں ان کی صحیح طریقے سے وکالت نہیں کی، اور قائد اعظم کو جو جناب یہ اپنے علاقے جو ہے وہ ایسے ہی دیتا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ مکمل طور پر اس کے خلاف ہو گیا، گاندھی جی کے خلاف ہو گیا، اور مکمل طور پر جو ہے اس نے مخالفت شروع کر دی، اس نے اپنی جناب پارٹیاں بھی بنائیں، اور اس کے نتیجے میں جو ہے ایک دن جب یہ علیحدہ ہو چکے تھے بھارت اور پاکستان، تو اس نے جناب گاندھی جی کو کیا کیا کہ اس کو 3 جنوری 1948 کو جناب ایک جگہ پر شوٹ کر دیا، فائرنگ کر دی، اور اس کے نتیجے میں گاندھی جی اس دنیا سے چلے گئے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اگر پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو میں آپ کے لیے لاتا رہوں۔ والسلام۔